अस्सलाम वालेकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, पाकिस्तान के अदालती मंजरनामे में एक बार फिर बड़ी हलचल है। वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हलफ उठा लिया है, मगर इस तारीखी लम्हे के साथ ही जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्लाह जैसे दो सीनियर तरीन जजेस के इस्तीफे, जिसने पूरे निज़ाम अदल को सवालिया निशान बना दिया है। ये इस्तीफे सिर्फ ज़ाती या उसूली मौक़िफ़ का इजहार नहीं, ये एक गहरी दरार, एक बढ़ते हुए अदम एतमाद और एक ऐसे तसादुम की निशानदेही करते हैं जो मुस्तकबिल में किसी बड़े बहरान का पेश ख़ैमा बन सकता है। सवाल यहाँ पे ये है कि जब आला अदलिया के अंदर ही डिविजन्स हैं और बेचैनी पाई जाती है, तो जमहूरी ढांचे का तवाज़ुन कैसे बरकरार रहेगा। ये लम्हा कौम के लिए तशवीश का भी है, क्योंकि बहरानों का बोझ हमेशा सियासी जमातें नहीं, आम आदमी उठाता है। पाकिस्तान में हर बहरान, हर हंगामा, हर गैर यकीनी का सबसे बड़ा मुतासिर वो गरीब, बेबस और गैर महफूज शहरी होता है, जिसे बिजली के बिल, दाल रोटी के दाम, रोजगार की तगोदो और बच्चों की फीस से फुर्सत ही नहीं मिलती। ताकत की खींचातानी दरअसल इस तबके के लिए एक और अंधेरा साबित होती है, जो पहले ही मौशी दबाव तले दब चुका होता है। आम आदमी ये पूछता है कि मेरा क्या, मेरे हक के इंसाफ का क्या बना, मेरे बच्चों के मुस्तकबिल का क्या। ये तमाम वो सवालात हैं, अपने पैनल से इसके जवाब जानने की हम कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ मुल्क की सियासी सूरत हाल का जिक्र करेंगे, जहाँ पे 27वीं आईनी तरमीम भारी अक्सरियत से मंजूर हो गई है और अपोजिशन एक बार फिर शोर शराबे, नारों और वॉकआउट्स तक ही महदूद रही। ये लम्हा सिर्फ हुकूमती जीत नहीं है नाजरीन, ये अपोजिशन की नाकामी, कमज़ोरी और सियासी बेसमती का खुला एतराफ़ भी है। सवाल यहाँ पे ये है कि इतनी बड़ी आईनी तरमीम पास हो जाए और अपोजिशन कोई मुतबादिल मौक़िफ़, कोई हिकमत अमली, कोई स्ट्रैटेजी, कोई ठोस दलील तक पेश न कर सके, तो फिर ये सियासी कुव्वत कहलाने की अहल आखिर कैसे है। और नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे वतन अजीज़ में हालिया दहशतगर्दी की ताज़ा लहर की। इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर खुदकुश हमले में मुलविस 4 दहशतगर्दों की गिरफ्तारी, जिसने एक बार फिर यह साबित कर दिया है कि रियासत जाग रही है, दुश्मन बेनकाब हो रहा है। पाकिस्तान अब दिफाई नहीं, फैसला कुन मोड़ में है। दुश्मन जहां भी हो, अंजाम उसका एक ही है, शिकस्त, जिल्लत और रुसवाई। डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट सलीम बुखारी साहब मौजूद हैं। इसके साथ साथ जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब, लीगल एक्सपर्ट, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, और पीजे मीर साहब, सीनियर एनालिस्ट, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आगाज़ सलीम बुखारी साहब आपसे करती हूँ। 27वीं आईनी तरमीम अपेरेंटली कहा जा रहा था इस तरमीम के बाद स्टेबिलिटी आएगी, इस्तेहकाम आएगा, लेकिन हमने देखा तरमीम के फौरी बाद 2 बड़े इस्तीफे आ गए। इस्तेहकाम नज़र आ रहा है सर आपको, और ये इस्तीफ़ों को कैसे देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया आपका, आपने याद किया मुझे अपने प्रोग्राम में। देखिए, गुजारिश ये है, मेरी तो ये ख्वाहिश ये थी कि अगर आप शाइक उस्मानी साहब से शुरू कर लेती, ताकि हम उनकी जो कैंडिड व्यू है उसके बाद फिर अपने रिएक्शन को फॉर्मुलेट कर लेते, लेकिन चूंकि आपने आगाज़ कर दिया है, चलिए ठीक है सर, हाँ उनसे शुरू कर लीजिए ताकि हमें थोड़ी सी डायरेक्शन। शाइक उस्मानी साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं, यकीनन आपसे हम लीगल जो आपकी एक्सपर्टीज़ है उनसे रहनुमाई हासिल करना चाहेंगे। उस्मानी साहब, सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे इन 2 बड़े इस्तीफ़ों की। सर, ये इस्तीफ़े क्या यही ऑप्शन था? क्या ये इस्तीफ़े सही हैं, नहीं सही? और फिर इसके साथ साथ हमने देखा कि वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने भी हलफ उठा लिया। सर, इस पूरी सिनेरियो को लीगल एक्सपर्टीज़ में आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, इसको इस तरह से जवाब देना मुश्किल है। पहले तो आपको ये देखना ये पड़ेगा कि इस सूरत की इसकी वजह क्या थी, क्या सब क्यों हुआ ये सब कुछ, ये आपको देखना होगा। ये शुरू होता है जब से मंसूर अली शाह साहब ने जो जजमेंट दी थी, जिसमें उन्होंने जो आज़ाद उम्मीदवारों को PTI का मेंबर बनवा दिया एक किस्म का, उससे ये बात शुरू हुई। इस तरह से जो चीज़ सामने आई वो ये कि जजेस की कुछ थोड़ी बहुत पॉलिटिकल इंक्लिनेशन है। बहुत शुक्रिया आपका। हमने शाइक उस्मानी साहब की गुफ्तगू सुनी। मैं तो उनको उस्ताद मानता हूँ जहाँ तक लीगल मैटर्स का मामला है, और हमेशा उनकी बातों से हमें गाइडलाइन मिलती है। लेकिन तमाम तर माज़रत के साथ मैं 2-3 चीज़ें अर्ज़ करना चाहूँगा। पहली बात तो यह है कि उन्होंने ये तो बता दिया कि सियासतदान क्या करते हैं और क्या उनके इख्तियार में है, लेकिन थोड़ी सी रोशनी उन्होंने डाली ज़रूर है कि जजेस भी अब बाज़ ऐसे फ़ैसले करते हैं। अगर मैं फ़ैसलों को गिनवाना शुरू करूं या रिकॉल करना शुरू करूं तो आप हैरान हो जाएंगे कि हमारे जजेस साहिबान ने क्या क्या शाहकार फ़ैसले दिए हुए हैं। भुट्टो साहब की
پھانسی سے تو آپ شروع ہو جائیں، جس کے اوپر بعد میں آپ کو وہ تمام ججز جو ہیں وہ معذرت خانہ رویہ اختیار کرتے ہیں، معافیاں مانگتے دکھائی دیے۔ اس کے بعد جو 4 دور رہے ہیں، ثاقب افتخار چودھری صاحب، ثاقب نثار صاحب، کھوسا صاحب، سعید کھوسا صاحب، گلزار صاحب، اور پھر اس کے بعد بدیال صاحب، اگر آپ یہ کہنے کی جسارت کریں کہ یہ بہت اعلیٰ دور تھا، تو میں تمام تر معذرت کے ساتھ اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ چاہے وہ سو موٹو جیسی ایک یعنی اختیار ہو یا کچھ بھی ہو، ایسے کام کیے ان ججز نے کہ نہ ہی تو وہ پریسیڈنٹ کے طور پر کبھی استعمال ہو سکتے ہیں، اور نہ ہی اس کو کسی طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے انصاف کے تقاضے پورے کیے تھے۔ پاناما کو لے لیجئے، اب نواز شریف کی وکالت میں بالکل نہیں کر رہا ہوں، لیکن جس فلمزی جواز کے اوپر ان کو نااہل کیا گیا، پھر ان کی نااہلی کو یقینی بنانے کے لیے ان کو نااہلی کی جو مدت ہے اسے عمر بھر کے لیے کر دیا گیا۔ ایک فیصلہ نہیں ہے آپ کے، کوئی صاحب ہیں وہ چیف جسٹس ہیں، وہ ڈیم بنانے چل پڑے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے دنیا کے کون سے قانون میں لکھا ہے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ ڈیم کا چندہ اکٹھا کرنے یورپ کے دورے پہ جائیں گے اور پھر وہ چارپائی ڈال کے دریا میں بیٹھ جائیں گے جب تک ڈیم نہیں بنے گا؟ کہاں لکھا ہوا ہے کہ کوئی جج جو ہے اپنے بھائی کو پی کے ایل آئی کا چیئرمین بنانے کے لیے وہاں کے موجودہ چیئرمین کو جا کے سیک کر دے گا وہاں؟ تو ایسے کارنامے سر انجام دیے گئے ہیں، اور یہ منصور علی شاہ صاحب جو بہت قابل عزت جج تھے، کوئی دو رائے اس کے بارے میں نہیں ہے، اور پوری پاکستان کی، چاہے وہ میڈیا تھا، چاہے وہ جوڈیشل کمیونٹی تھی، چاہے وہ وکلا تھے، ان کی بہت عزت تھی۔ لیکن وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے آپ ان کے فیصلے کو ذرا اٹھا کے دیکھ لیجئے۔ میں نے بھی لا کیا ہوا ہے، میں لا اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن میں نے پریکٹس نہیں کی ہے۔ ہمیں تو یہ پڑھایا گیا تھا کہ جس چیز کا تذکرہ گراؤنڈز میں نہ ہو پٹیشن کی، اس کے اوپر کبھی بھی کوئی جج جو ہے وہ کانشیس جج جو ہے وہ کبھی اس کے اوپر فیصلہ نہیں دیتا ہے۔ ایک کیس تھا جس میں پی ٹی آئی فریق ہی نہیں تھی، آپ نے 65 سیٹیں ان کو پلیٹ پہ رکھ کے دے دی، یہ کون سی کس طرف کا انصاف تھا جی؟ تو یہ ایک لمبی فہرست ہے، میں اگر شروع ہوں گا تو یہ پروگرام کا وقت سارا گزر جائے گا۔ تو ججز کو بھی بہت بیہیو کرنا ہوتا ہے اپنے آنر کو بچانے کے لیے، جسٹس کے تقاضے پورے کرنے کے لیے۔ اب دوسری طرف آ جائیے، سب سے پہلے ایک بات کہی جا رہی ہے جو ایک خاص مخصوص سیاسی پارٹی جو ہے یا اس کے ساتھ جو اب افیلیٹڈ لوگ ہیں، کہ یہ تو جی بڑا سارا انکانسٹیٹیوشنل ہو گیا جی، یہ تو امینڈمنٹ جو ہے وہ اتفاق رائے سے ہوتی ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتی ہے، if I understand politics a little bit، تو اس کے لیے جو کثرت رائے کے بجائے جہاں اتفاق رائے چاہیے ہوتا ہے، وہ کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی ہوتی ہے جو قانون بناتی ہے، اور جب وہ قانون بن جاتا ہے وہ اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے اور اگلے شفٹ ہو جاتی ہے پولیٹیکل پارلیمنٹ میں، اور اس کے بعد امینڈمنٹ کا رائٹ اسی کانسٹیٹیوشن میں دیا ہوا ہے آپ نے کہ پارلیمنٹ کی 2/3 میجورٹی جب چاہے اکارڈنگ ٹو دا ریکوائرمنٹ اینڈ اکارڈنگ ٹو دا گراؤنڈ ریالٹیز اس میں امینڈمنٹ کر سکتی ہے۔ تو یہ غیر آئینی کیسے ہو گیا یہ سارا اقدام؟ اور ابھی شائق عثمانی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ امریکہ جیسے ملک میں بھی جو پبلک ہیئرنگ ہوتی ہے جہاں جب جج مقرر ہونا ہوتا ہے، تو مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ جواز بنا کے جس طریقے سے یہ استعفے دیے گئے ہیں، جج اپنے منصور علی شاہ صاحب کو چھوڑ دیجئے، ذرا لے لیجئے عطر من اللہ صاحب کو، انہوں نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے ہوئے ہیں۔ وہ بڑے کانشیس جج تھے، وہ جنرل پرویز مشرف کے وزیر بھی رہے، پھر انہوں نے شوکت صدیقی کے خلاف سازش کر کے خود وہ بن گئے چیف جسٹس اسلام آباد۔ پی جے میر صاحب کو بھی شامل کرتے ہیں بخاری صاحب۔ پی جے میر صاحب، یہ گلہ کیا جا رہا ہے کہ عدلیہ سے مشاورت نہیں کی گئی، اتفاق رائے کیا ضروری ہے؟ اور ساتھ ہی سر یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ججز کا جو بائزڈ ہونا ہے وہ کتنا نقصان پہنچاتا ہے عدلیہ کو اور خود ججز کو؟ دیکھیں، ہمارے کورٹس بدقسمتی سے ہمیشہ کمپرومائز رہے ہیں، اور یہ ہمیشہ جو پولیٹیکل ٹیون ہے اس کے ساتھ کھیلتے رہے ہیں۔ آپ نے دیکھ لیا جس طرح بھی بخاری صاحب نے بتایا بھٹو کا کیس، میں نے تو خود جب نسیم حسن شاہ کا انٹرویو کیا تو انہوں نے خود کہا یار اپنی جان بھی تو بچانی ہوتی ہے، تو جان بچانی ہوتی ہے اپنی تو بچا لو لیکن اگلے کی تم لے لو، تو وہ کر لیا آپ نے۔ تو تھنگ اس کہ یہ یہاں میں سمجھتا ہوں کہ ایک جلدی مجھے نہیں سمجھ آئی کہ کس چیز کی جلدی تھی۔ آپ بیٹھ کے نیچے مشاورت کرتے، بیکاز امینڈمنٹس تو آپ اس طرح لے کے آتے ہیں جس طرح کہ آپ کوئی ایس آر او لے کے آ رہے ہیں یا پی سی او پہ آپ کر رہے ہیں، آپ بیٹھ کے سنجیدگی سے ایک دوسرے سے بیٹھ کے بات کریں۔ ایک
इससे पहले जो मैं जवेरिया बात करूंगा वो ये है कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है 73 के बाद अब 33 इयर्स हो गए हैं, आप इसके अंदर हर किस्म के वो शिके लेके आ जाते हैं और इस मुल्क को स्टिल्ट्स पे चलाते हैं। रिव्यू करें अपने कॉन्स्टिट्यूशन को, इसको आप रिवाइज करें, इस पर डिबेट करें और जो आपका नैरेटिव है एक क्लैरिटी इसके अंदर लेके आए। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्लैरिटी नहीं है। आप पिछले केसेस देख लो, 4 इंटरप्रिटेशंस एक केस के ऊपर आते हैं, जो भी दलाल पेश करता है नहीं जी वो ये वो ये वो ये। इसकी क्लैरिटी क्यों नहीं है? हम इस पे क्यों नहीं बैठ के बात कर सकते हैं? अगर ये 2 जजेस ने रिजाइन किया है ऑन प्रिंसिपल, अगर इन्होंने किया है तो देयर हैज टू बी अ रीजन। लेट्स टॉक अबाउट दैट रीजन। व्हाट इज दैट रीजन? क्या ये पर्सनल है, क्या ये लीगल है, क्या इसका कोई लंबा लॉन्ग टर्म आफ्टर इफेक्ट्स है? इस्तीफे नहीं देने चाहिए थे, बात करनी चाहिए थी। नहीं, आप तो देखो ना, वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न हो गया। ठीक है, ठीक है। इट वाज अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न। अब वो क्या कहते हैं? मैं तो कहता हूँ उनको इस्तीफे देने चाहिए थे 6 जजेस को, जिन्होंने लेटर्स लिखे थे कि जी हमारे साथ ये होता है, ये करवाया जाता है, वो करवाया जाता है। आपने उस वक्त क्यों नहीं रिजाइन किया? बाद में जो आप चीफ जस्टिस को लेटर भेज रहे हो, आई मीन व्हाई? जब आपके पास मौका आप कर दो। सो इनके पास मौका है, इन्होंने कर दिया। अब आपको हिस्ट्री बताएगी कि व्हाट वाज राइट एंड व्हाट वाज रॉन्ग। This is what needs to be seen. शाइक उस्मानी साहब, आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने हलफ उठा लिया है। फिर हम ये भी सुन रहे हैं कि अदालत के जजेस की तादाद को भी बढ़ाने का फैसला किया गया है। सर, आईनी अदालत के हवाले से हमें कुछ बताइएगा। आईनी अदालत किस तरह से काम करेगी, किस तरह से इससे फ़ायदा होगा? आम आवाम के हवाले से एक बड़ा अहम सवाल उठ रहा है कि आवाम को इन तरामीम से क्या फ़ायदा होगा? आईनी अदालत के बनने से कुछ उम्मीद जागेगी कि आवाम को इंसाफ की फराहमी यकीनी भी हो जाएगी, जल्दी भी हो जाएगी? देखिए, अवाम क्या चाहती है? अवाम ये चाहती है कि जब वो आपस में डिस्प्यूट्स हों, पहले ज़माने में जब लोगों के डिस्प्यूट्स होते थे तो वो एक दूसरे को कत्ल कर देते थे और कोई तरीका नहीं था फैसला कराने का। तो बाद में जब कोर्ट्स आई तो कोर्ट्स का काम ये था कि वो बैठ करके एक जज बैठेगा या काजी बैठेगा, वो फैसला कर देगा कि भाई किसके हक में या किसी के खिलाफ। तो ये एक प्रिंसिपल था कोर्ट्स का, और वो प्रिंसिपल जो है वो आप देखें क्या उसका हशर हुआ। अभी बातचीत हो रही है कि ये जजेस का जो तौर तरीका बताया आपने, तो ये सब चीजें तो हैं, होती रही हैं हमारे यहाँ। तो अब उसका कुछ ना कुछ तो रिजल्ट होना है। तो जो रिजल्ट अभी हुआ है वो इस आपस में लड़ाई झगड़े और ये सब कुछ शुरू हो गया। तो अब इसका कोई ना कोई सोल्यूशन तो होना है, और सोल्यूशन क्या होगा? ये हमेशा जजेस का काम नहीं है कि वो आइन बनाए या कानून बनाए। ठीक है, ये जजेस का काम नहीं है। जजेस का काम ये है कि जो आइन या कानून हो, गलत या सही उनकी नजर में, लेकिन वो उसको नाफिज करें, उनका काम है, और सही और इंसाफ से नाफिज करें। लेकिन कानून बनाना जो है वो काम है पार्लियामेंट का, जो रिप्रेजेंटेटिव है लोगों के, चाहे वो गलत या सही करें, लेकिन अगर उनके पास रिक्वायर्ड मेजॉरिटी है तो उनका ये हक बनता है कि वो आइन या कानून बनाएं, ये चेंजेस उसमें लेके आए, जजेस उसको इम्प्लीमेंट करें। और जजेस को कोई काम नहीं है कि वो इस किस्म की हरकतें करें। अच्छा उस्मानी साहब, क्या गारंटी है कि इस तरमीम के बाद जजेस का जो रवैया है, जो कारनामे जो दीगर एनालिस्ट बात कर रहे थे, ये कारनामे हमें नजर नहीं आएंगे और बायसनेस नहीं होगी, अनबाइस्ड होकर अपना काम करेंगे? जी देखिए, अब ये आपने जो सवाल पूछा था वो, सॉरी मैं डिस्ट्रैक्ट हो गया। ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का पूछा था सवाल, वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का, देखिए जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाना है इसमें कोई मजाका नहीं है। जहाँ मैं अपने तजुर्बे से बताता हूँ आपको कि कोर्ट्स में हम जाते हैं तो वहाँ देखते हैं कि आप आधा वक्त जो है इन चीजों में गुजरता है कि ये कानून सही है, कि ये कानून सही है, वो गलत है, ये गलत है। इसमें वो आधा वक्त उससे गुजर जाता है, और जिस मकसद के लिए कोर्ट्स बनी है ताकि लोगों के डिस्प्यूट्स को सॉल्व किया जाए, वो पीछे रह जाता है। ठीक है, और उसमें कोई पेशरफ्त नहीं होती। तो इस चीज को खत्म करने के लिए एक आईनी अदालत या आईनी बेंच पहले थी, अब आईनी अदालत हो गई, ये बहुत जरूरी था, ताकि इस किस्म की जो एकेडमिक डिस्कशन है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं एकेडमिक डिस्कशन है कानून की, वो एक अलग जगह हो, जिससे कि दूसरे लोगों का नुकसान न हो, जो आम पब्लिक है उसको नुकसान। उस्मानी साहब, आपसे मैं ये भी क्लेरिफाई करना चाहूंगी, जब आईनी बेंच बना था तो ये चीज़ें बड़ी कंफ्यूज कर रही थी कि डिवीजन किस तरह से होगी केसेस की, कौन से केसेस जो है वो आईनी बेंच देखेगा, कौन से केसेस सुप्रीम कोर्ट देखेगा। तो क्या ये क्लियर हो गया है तमाम मामला कि अब आईनी अदालत कौन से केसेस देखेगी, सुप्रीम कोर्ट कौन से केसेस देख रही है?
नहीं, ये डिस्प्यूट तो हमेशा रहेगा। अच्छा। क्योंकि हर एक डिस्प्यूट में आईनी चीजें भी होती हैं, बिल्कुल ऐसा ही कानूनी है। चीजें भी होती हैं, और दूसरे जो फैक्चुअल चीजें होती हैं वो भी होती हैं। ये तो हमेशा रहेगा, और हमेशा एक वकील जो है जो उस बेंच से या किसी चीज से सेटिस्फाइड नहीं होगा, वो हमेशा ये कहेगा कि ये इस बेंच पे होना ही नहीं चाहिए। ये तो एक नॉर्मल चीज ठीक है, है, ये तो ठीक है, होगा। लेकिन ठीक है। हर सूरत इसकी वजह से, आईनी अदालत होने की वजह से काफी हद तक जो है जो कोर्ट, अपीलेट कोर्ट है, उसके पास टाइम होगा कि वो दूसरी चीजें को देख सके, जो लोगों के जो disputes ठीक है हैं, बुखारी resolve साहब, कर सके। लेकिन जजेस जिन्होंने इस्तीफा दिया है वो कह रहे हैं कि आईनी अदालत के बनने से अदलिया की आजादी सल्ब होएगी। कोर्ट के पास बुखारी साहब, बुखारी साहब। कि वो आइन को इधर से उधर कर दे। जो होता रहा है, आप देखते रहे पिछले 78 साल में क्या होता रहा है। बिल्कुल ऐसी है सर। उस्मानी साहब, बुखारी साहब को भी हम शामिल गुफ्तगू करते हैं। बुखारी साहब, हम बात कर रहे हैं आईनी अदालत की अफादियत की, लेकिन जो इस्तीफे दिए गए उसमें ये जवाब बनाया गया कि आईनी अदालत के बनने से अदलिया की आज़ादी कॉम्प्रोमाइज होगी, सल्ब होगी। देखिए, ये तो उनकी अपनी इंटरप्रिटेशन है। शायक उस्मानी साहब ने बिल्कुल वाजे कर दी है बात कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का बनना कोई गैर आईनी इकदाम नहीं है। सही। बेपनाह मुल्कों के अंदर फेडरल कोर्ट के नाम से या कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के नाम से ये सेटअप जो है वो मौजूद है। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि हमारे यहाँ दो चीज़ें जो है वो काबिल गौर हैं। एक तो पेंडेंसी जो है केसेस की, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट है, चाहे वो हाई कोर्ट्स हैं, चाहे वो लोअर जुडिशरी है, आप फिगर सुने तो आप हैरान रह जाएंगे। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि मैक्सिमम टाइम जो है वो इस सूरत हाल में गुजर जाता था कि ये सियासी मामला कैसे है, ये इंटरप्रिटेशन इसकी सही है या गलत है। यानी आईनी मामलात में इतनी इन्वॉल्व हो जाती थी सुप्रीम कोर्ट कि जो केसेस हैं उसके बारे में रिवायत यह है कि दादे ने केस किया था और पोता उसकी पैरवी कर रहा है और अभी तक फैसला नहीं हुआ है। ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात यह कि अगर हमारे यहाँ पहले का सेटअप बहुत आला काम कर रहा था तो दुनिया की रैंकिंग में हम हैं कहाँ, 140वें नंबर पर तो हम मौजूद हैं। ये तो हमारे यहाँ स्टेटस है हमारे जुडिशल सिस्टम का। सही। तो कहने का मतलब यह है कि अगर रिफॉर्म्स इस नीयत से की गई हैं कि जुडिशल सिस्टम को इफेक्टिव बनाना है, लोगों को इंसाफ मुहैया करना है, लोगों को उस खारी से बचाना है जो सालों साल गुजर जाते हैं। आपको मैं कितनी मिसालें दूं, आप देखिए 26 अरब रुपए के केसेस ऐसे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़े हुए हैं, जो हमारी जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो बिजनेस एंटिटीज हैं, उन्होंने जो टैक्सेस देने हैं वो पड़े हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। यहाँ ये तय हो रहा है कि इमरान खान को जेल से बाहर आना है कि नहीं, नवाज शरीफ को नहल करना है कि नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि इसके लिए एक अलग सेटअप बना दिया कि भाई यहाँ मारते रहे, सारा पटकते रहे, हर आईनी मामला ये तय कर लेगी। सुप्रीम कोर्ट वो जो खबरें देते हैं वो अल्टीमेटली वो सच्ची साबित हो जाती है। लेकिन अब 27वीं तरमीम पे तो वो बात कर ही रहे हैं, उन्होंने 28वीं का भी इंदिया दे दिया है कि बहुत जल्द 28वीं तरमीम भी आएगी। देखिए, बात यह है कि अगर तो ये सिस्टम को अपने ताबे करना चाहते हैं तो कोई जी शऊर आदमी पाकिस्तान का जो है, चाहे उसका ताल्लुक जुडिशरी से है, चाहे वो मीडिया से है, चाहे वो आम आदमी है, वो इसको इंडोर्स नहीं कर सकता। जुडिशरी को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करने के लिए हर इकदाम जो है उसकी मजम्मत भी की जानी चाहिए, उसको रेजिस्ट भी किया जाना चाहिए। लेकिन जो राइट आपका आइन पार्लियामेंट को देता है, वो जो लेजिस्लेशन का राइट उनके पास है विच इज अनचैलेंजेबल, लेट देम मेक द लॉ। उसमें होता यह है कि हमारे यहाँ पहले भी हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट अपनी राय जरूर देती है जब भी कभी कोई पिटीशन उसके सामने आती है। उसके पास भी अल्टीमेट इख्तियार ये है कि वो मामला वापस पार्लियामेंट को भेजे और कहे कि इसको रिव्यू करें। ठीक है। तो अगर तो इस तरीके से चीजों को चलाया जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर एक अलग एंटिटी देख रही होगी और उसके मुताबिक जो कुछ उन्हें करना है वो करेंगे, और बाकी डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस टू द कॉमन मैन उसको इंश्योर बनाया जाएगा। तो मेरे ख्याल से एक ये पेंडेंसी का मामला जो है ये खत्म होगा और मुमकिन है अच्छे फैसले हों और हमारा जो स्टेटस है वो इंटरनेशनल अरीना में उम्मीद तो यही करते हैं। पीजे मीर साहब, अगर हम इन इस्तीफों को देखें, इन इस्तीफों के बाद आपको लगता है कि कोई तहरीक का आगाज होगा? इस्तीफों को आप किस तरह से देखते हैं? एक चैप्टर क्लोज हो गया या एक नया चैप्टर ओपन हुआ हुआ? ये देखिए, एक नया चैप्टर खुला है। अभी आप देखेंगे बार एसोसिएशंस क्या करती हैं, जो आज मुझे बताया जा रहा है कि शायद 2 जजेस और भी रिजाइन कर रहे हैं। दिस इज नॉट अ गुड साइन एट ऑल। देखें, याद रखना, एक कॉमन सेंस है, विल यू ever speak against your employer? No, you won't.
آپ کی تو چھٹی ہو جائے گی ون وے اور دی ادر. تو اگر جوڈیشری کو اگر ایگزیکٹو کے نیچے لے کے آئے اور جوڈیشری اور جو ایگزیکٹو ہے اس کو ٹوٹل کنٹرول کرے گا, اٹ ول نیور ورک. ایٹ لیسٹ پرسپشن تو آپ کا خراب ہوگا. تو جب ہم یہاں پاکستان میں شور کرتے رہے ہیں کہ بھائی ہر ادارے کو, ایگزیکٹو کو, جوڈیشری کو, اسٹیبلشمنٹ کو الگ الگ اپنا کام کرنا چاہیے, تو یہاں تو الگ نہیں ہو رہا نا. یہاں تو اپنے جوڈیشری کو آپ انڈر کنٹرول لے کے آ رہے ہیں اور اس کو ایک بالکل ایک کنٹرولڈ ایٹماسفیئر کے اندر آپ اس کو ایگزسٹ کرنے دیں گے, تو اس کا پرسپشن بڑا خراب ہوگا. ابھی بخاری صاحب نے بات کی 140 ہے, پھر آپ 180 پہ بھی چلے جائیں گے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارے ملکوں کی جو جوڈیشری ہے وہ بڑے ایک اس پہ کوشچن مارک آ جاتا ہے. ریکڈ ایک آپ دیکھ لیں کہ اس نے کیا آپ کا ایک انٹرنیشنلی آپ کا کیا ایک امپریشن دیا ہوا ہے, اور بھی کئی ایسے کیسز ہیں. کوشچن ہیئر رائزز, کیا ہمیں کس چیز کی جلدی تھی کہ اس کے اندر شکوں کے اندر کئی اور چیزیں ہیں. میں سمجھتا ہوں ایک چیز تو بہت بڑی اچھی کی ہے, میں بالکل کھل کے اس پہ بات کرتا ہوں کہ یہ جو سی ڈی ایف کا انہوں نے بنایا ہے, سی ڈی ایس کا جو عہدہ دیا ہے, بڑا اچھا ہے. کیونکہ آپ کے پاس جوائنٹ چیف جو تھے وہ ایک سیریمونیل ہیڈ تھے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کلیئرٹی آ گئی کہ پاور ایک کے اندر ہے. لیکن اگین اس کی ایک مسپرسپشن ہے کہ نہیں جی جو چیف ہیں وہ ہر چیز کنٹرول کریں گے. بالکل غلط ہے, کیونکہ آپ کا جو آپ کا ایئر فورس کا ہے, جو آپ کا نیول ہے, یہ انڈیپینڈنٹ ایڈمنسٹریٹو اور آپریشنل وائز انڈیپینڈنٹ کام کرے گی. یس, آپ نے ایک سالڈ ایک اوپر ایک چیف بنا دیا, چیف آف ڈیفینس اسٹاف, وچ از اے گڈ تھنگ. جو آپ کا جوائنٹ چیف تھا اس کے اندر ایمبیگوٹی تھی, سیریمونیل پاور تو وہی تھی آپ کے چیف کے پاس. سو آئی تھنک اس کو جو کلیئر کیا دیٹ از اے ویری گڈ تھنگ, اینڈ اس میں چین آف کمانڈ کے اندر آگے آتا ہے. لیکن اس میں لوگ کئی نیگیٹیوٹی لے کے آ رہے ہیں, تو ہم پوزیٹیوٹی کو کم دیکھتے ہیں, نیگیٹیوٹی کو زیادہ دیکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ ترمیم ہو گئی, 27 ترمیم ہو گئی, اور ابھی ہم نے دیکھا 27ویں ترمیم میں جتنی امینڈمنٹس ہوئیں, اس کے بعد سر 28ویں کی بھی باز گشت ابھی سے شروع ہو گئی ہے. کیا پوائنٹس ایسے رہ گئے ہیں جو اب 28ویں میں ہم دیکھیں گے؟ بات یہ ہے کہ اب آپ کو چاہیے کہ اس کو کانسٹیٹیوشن کو ریوائز کریں. ہمارے کانسٹیٹیوشن 10 مختلف طریقوں سے اگر آپ ان کو انٹرپریٹ کرو. آپ اس سے پہلے بھی شو میں جب آئے تھے تو آپ نے کانسٹیٹیوشن ریوائز کرنے کی بات کی تھی. رکاوٹ کہاں ہے, کیوں نہیں ہو رہا؟ اگر اتنے ہی ایشوز ہیں کانسٹیٹیوشن میں تو پھر واقعی مل بیٹھ کے اس کو ریوائز کیوں نہیں کیا جاتا؟ ویری گڈ کوشچن, کیونکہ ہماری شارٹ تھنکنگ ہے, ہماری مایوپک اپروچ ہے, ہماری نیشنلسٹک اپروچ نہیں ہے. اگر میں آج پاور میں ہوں, میں سمجھتا ہوں میں ساری عمر پاور میں رہوں گا. ہسٹری اینڈ ٹائمز آپ کو بتاتے ہیں کہ زندگی میں کوئی پرماننٹ پاور پہ نہیں رہا, نہ رہ سکتا ہے, نہ رہے گا. تو اگر ہم اس سے باہر نکل آئیں اور ایک نیشنل انٹرسٹ کے اپنے پاکستان کی بات کریں, تو یس, جو آپ نے سوال کیا ہے یہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا جواب آ گیا. بہت شکریہ. پی جے میر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جسٹس ریٹائرڈ عثمانی صاحب. آپ دونوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. سلیم بخاری صاحب اگلے سیگمنٹ میں بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ناظرین, بریک پہ جانا ہے. بریک سے جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ 27ویں آئینی ترمیم منظور تو ہو گئی, لیکن اپوزیشن کا کردار کیا رہا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. 27ویں آئینی ترمیم بھاری اکثریت سے منظور ہو گئی ہے. اپوزیشن کے کردار کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں. اپوزیشن کی اگر ہم بات کریں تو ان کا کردار صرف یہ رہا کہ انہوں نے نعرے بازی کی, انہوں نے واک آؤٹ کر دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ اور کچھ نہیں وہ کر سکے. بخاری صاحب, سوال یہاں پہ یہ ہے کہ اتنی بھاری اکثریت سے اس 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری یہ حکومت کی جیت ہے یا پھر یہ اپوزیشن کی ناکامی ہے؟ اور ساتھ ساتھ ناظرین, اسٹوڈیوز میں واقع صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا, نصیر واقع صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. لیکن سلیم بخاری صاحب, سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ حکومتی جیت ہے یا اپوزیشن کی ناکامی؟ دیکھیں, اگر آپ مجھ سے ریئلسٹکلی پوچھیں تو میرے خیال سے اتنی اسٹرانگ اپوزیشن نے اپنے آپ کو اس سارے پروسیس سے علیحدہ کر کے نہ صرف یہ کہ عوام کی کوئی خدمت نہیں کی ہے, بلکہ اپنا وہ کردار جو انہیں نبھانا چاہیے تھا وہ انہوں نے نہیں نبھایا ہے. 100 سے زیادہ اپوزیشن کے ممبر جس ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوں, وہاں حکومت کے لیے کسی بھی امینڈمنٹ کو اس طریقے سے فلی بسٹر کر کے فوری طور پہ منظور کرانا ناممکنات میں سے ہے. اگر یہ بیٹھ کے اس کے اوپر ڈیبیٹ کرتے, اس معاملے کو لینتھ دیتے, ایک لمبی لسٹ دیتے سکرین کرنے والوں کی, اور وہ اس کو کھنگالتے, لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے کہ اس کے اندر کیا کیا خرابیاں ہیں, اس کی بجائے انہوں نے وہی اپنا روایتی سسٹم جو ان کی لائن ہے پارٹی کی, بانی پارٹی کی, کہ ہم نے یہ سسٹم چلنے نہیں دینا ہے, وہ سسٹم نہ چلنے دینے کے ڈینائل موڈ میں ہوتے ہوئے ہر چیز کو ہونے دے رہے ہیں. تو اس لیے میں اسے حکومت کی جیت تو بالکل نہیں کہوں گا. میرے خیال سے یہ اپوزیشن کی بہت بڑی نااہلی ہے
کہ انہوں نے اس پورے پروسیس سے سینٹ میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی ڈی لنک ہو کے بائیکاٹ کر کے کوئی اچھا کام نہیں کیا ہے۔ اچھا بخاری صاحب پھر کہا کہ ہم اس پہ احتجاج کریں گے، ہر جمعے کو احتجاج ہوگا، آج اپوزیشن کی بیٹھک بھی ہوئی لیکن نتیجہ اس میں بھی کچھ نہیں نکلا، ان کے پاس کوئی اسٹریٹجی ہی نہیں ہے؟ دیکھیے میں آپ کو عرض کروں کہ احتجاج کا جو صورتحال ہے وہ اب کسی مطلب انٹرپریٹیشن کی محتاج نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے 26 نومبر کے واقعے کے بعد سے جتنے احتجاج کی کالیں ہوئی ہیں وہ کم از کم 2 درجن سے زیادہ ہیں، ان میں کہیں سے اس کو پذیرائی نہیں ملی ہے، حتیٰ کہ پشاور میں بھی جو جلسہ انہوں نے صوابی میں کیا تھا اس میں بھی پارٹیسپیشن کا جو حال تھا وہ ساری دنیا نے دیکھا ہے۔ تو اب یہ خالی نعرے مارنے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ دیکھیے ہم نے یہ بھی سنا تھا کہ خون کی ندیاں بہہ جائیں گی اگر کسی نے ہاتھ لگایا بانی پی ٹی آئی کو۔ بانی پی ٹی آئی صاحب پچھلے 2 سال سے بیٹھے بیچارے جیل کے اندر، یعنی جو بھی ان کے حالات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں۔ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ اسی طرح کہ لوگوں نے کہا کہ جناب یہ ہماری ریڈ لائن ہے، شیخ رشید جیسے بندے نے کہا جی عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے۔ تو یہ نعرے بازی سے مسائل حل نہیں ہوتے ہیں، نہ ہی نعرے بازی سے آپ کسی ایسی حکومت کو چھیڑ سکتے ہیں یا ٹاپل کر سکتے ہیں جس کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سر ہو۔ ٹھیک ہے، یہ اپوزیشن احتجاجوں کے ذریعے صرف اس صورت میں حکومت کو بدل سکتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ ان کو انکریج کر رہی ہو، ان کو تھپکی دے رہی ہو، ان کو سپانسر کر رہی ہو۔ پاکستان میں جتنی حکومتیں مڈ ٹرم میں گئی ہیں، فارغ ہوئی ہیں، ان سب کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہوتا تھا، یہ ایک حقیقت ہے۔ اچھا اور بخاری صاحب انفارچونیٹلی اگر ہم احتجاج کی بھی بات کریں تو احتجاج میں بھی وہ کنوکشن نظر نہیں آ رہی ہے۔ واقع صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ واقع صاحب حکومت کی کامیابی 27ویں آئینی ترمیم بھاری اکثریت سے منظور ہونا یا اپوزیشن کی ناکامی ہے، اپوزیشن کے کردار کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جمہوری دنیا میں یہ بہت زیادہ دیکھا گیا ہے اور خاص طور پر پاکستان میں کہ جب اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے تو اپوزیشن ہمیشہ اس کا بائیک آؤٹ کرنا جو ہے وہ زیادہ مناسب سمجھتی ہے۔ دیکھیں جتنے زیادہ مرضی ممبرز ہوں ان کو اس بات کا تو یقین تھا کہ ہمارے یہاں ہونے نہ ہونے سے فرق نہیں پڑنا۔ جیسے ابھی سلیم بخاری صاحب فرما رہے ہیں، بات تو درست ہے کہ وہ وہاں ڈیبیٹ کرتے لوگوں کو بتاتے، لیکن آپ بتائیے کتنے سیشن ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کی ٹیلی ویژن چینلز پر لائیو تقریریں جو ہیں وہ چلتی ہیں سوائے ایک پی ٹی وی کے علاوہ؟ تو پبلک کو کیسے پتہ چلنا تھا کہ انہوں نے نیشنل اسمبلی میں کیا بات کی ہے؟ وہ کہتے ہیں نا نکار خانے میں طوطی کی آواز کون سنتا ہے؟ جب حکومت نے اور اسٹیبلشمنٹ نے یا باقی دوسرے اہم اداروں نے ایک چیز کا فیصلہ کر رکھا ہو کہ یہ ہونا ہے، اب 27ویں آئینی ترمیم کا منظور نہ ہونے کے بارے میں کبھی کوئی بندہ سوچ سکتا ہے؟ ناممکن۔ یہ بات ڈیسائیڈڈ تھی اور پورا ایک پہلے سے پلان بنا کے ایک پورے مضبوط طریقے سے یہ جو سسٹم ہے یہ چلایا گیا اور اس کی قرارداد پیش کی گئی۔ 100% پتا تھا کہ یہ منظور ہونی ہے۔ اب پی ٹی آئی کے لوگوں نے، میں کہوں گا کہ اپوزیشن نے، یہ زیادہ بہتر لفظ رہے گا، ان کو یہ علم تھا کہ یہ تو پاس ہو جانی ہے، لہذا انہوں نے اپنے لیے یہ بہتر سمجھا کہ ہم اس کا حصہ ہی نہ بنے۔ دیکھیں جب ڈیبیٹ سے چیزیں منظور ہوتی ہیں نا تو وہ سٹرونگ ہو جاتی ہیں۔ ایک چیز سے آپ کو میری بات سے متفق ہونا پڑے گا کہ ان کے بائیک آؤٹ کرنے سے آئینی ترمیم جو ہوئی ہے میرے خیال کے مطابق ایک عام پولیٹیکل کا طالب علم ہونے کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اس میں وہ مضبوطی نہیں آئی، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ اپوزیشن نے تو بائیک آؤٹ کیا تھا، وہاں تو کسی نے ان کی مخالفت نہیں کی، نہ کوئی بات ہوئی۔ اگر بات چیت ہوتی، ووٹنگ ہوتی، وہ کھڑے ہوتے تو شاید اس ترمیم کی منظوری میں زیادہ سختی اور سٹیبلٹی پیدا ہوتی۔ یہ میرا خیال ہے، میں بھی کوئی شخص میرے سے اختلاف بھی کر سکتا ہے۔ اس سے پہلے بھی اپوزیشن بہت سارے مقامات پر جو ہے قومی اسمبلی میں، آپ موجودہ حکومت تو اب دوسری پارٹی کی ہے نا، جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو تب نون لیگ بہت ساری جگہوں پہ بائیک آؤٹ کر کے جاتی تھی۔ مولانا کے ایک بندے نے ووٹ دیا، پی ٹی آئی کے ایک شخص نے ووٹ دیا، اب ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔
جو ڈیفیکشن ہے اس کو تو آپ کسی صورت بھی یعنی جسٹیفائی نہیں کر سکتے ہیں. قانون اس کے لیے موجود ہے کہ اس آدمی کو ڈی سیٹ ہونا پڑے گا جو اپنی پارلیمانی پارٹی لیڈر کے مرضی کے خلاف کہیں ووٹ دے گا. اس کو ڈسکریج کرنے کے لیے ہی تو ایسے قوانین بنے ہیں نا. لیکن اب اس کا کیا کریں کہ ہر ایک اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ کہیں نہ کہیں سے ڈیفیکشن کی صورتحال نکل آتی ہے, جسٹیفیکیشن چاہے اس کی کوئی بھی ہو. بالکل ایسے ہی. دوسری بات یہ کہ یہ ابھی میرے بھائی جو کہہ رہے تھے, میں ان سے اس بات پر اختلاف کرتا ہوں کہ صرف پی ٹی آئی سے نشر ہونے والی چیز لوگوں تک نہیں پہنچتی ہے. اس وقت مین سٹریم میڈیا چینل irrelevant ہو گئے ہیں. سوشل میڈیا اتنا سٹرونگ ہے, اتنا سٹرونگ ٹول ہے کہ اس نے ساری دنیا کی حیت بدل کے رکھ دی ہے. اس لیے پی ٹی وی سے اگر فیڈ مل رہی ہے ان کو تو سوشل میڈیا اس کو جتنا چاہے اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کر سکتا ہے, جس کا مقابلہ مین سٹریم میڈیا کر ہی نہیں سکتا. یہ میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں ایز اے میڈیا مین فار لانگ ٹائم. ہیونگ سیڈ دس, میرے خیال سے یہ بات بھی بالکل ٹھیک ہے میرے بھائی کی کہ اگر یہ وہاں کھڑے ہوتے تو پھر یہ اس کی سٹرینتھ جو ہے وہ زیادہ ہوتی. لیکن وہ بروٹ میجورٹی کی جو بات کرتے ہیں نا پارلیمانی اور ڈیموکریٹک سسٹم میں, وہ پرویل کرے گی, ہر جگہ کرتی ہے, دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے. آپ بائیکاٹ کریں یا پارٹیسپیٹ کریں اس سے اس لیے فرق نہیں پڑتا کہ قانون تو بن گیا نا. جی قانون تو ان کے ہوتے ہوئے بھی بہت بنے تھے. مجھے تو ان پر حیرت ہوتی ہے جو اسی قسم کے پروسیس کا حصہ رہ کے اس سے بدتر لیجسلیشن کا حصہ رہے ہوں اور ابھی بھی بخاری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اقتدار میں آئے تو ہم اس کو ریورس کریں گے. یہی ہوتا رہنے آئین کے ساتھ. دیکھیے یہ اچھی بات نہیں ہے, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن یہ جو ہے نا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, یہ جو دوبارہ اقتدار میں آنے کی باتیں ہیں یہ ابھی 10-12 سال کے لیے تو وہ بھول جائیں. اس کے بعد ان کی ریلیونس رہتی ہے نہیں رہتی ہے وہ تو بعد میں دیکھیں گے. میں کوئی فتویٰ جاری نہیں کر رہا ہوں, میں حقائق کو دیکھ رہا ہوں سامنے کہ نہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ چینج ہونے جا رہی ہے, نہ یہ دو پارٹیوں کی الائنس ٹوٹنے جا رہی ہے. تو ان کو ابھی دیر لگے گی اس کام کے لیے. تو اس وقت تک تو اگر یہ قانون چلتا رہا تو جو کچھ ہونا ہوگا اس کے نتیجے میں وہ تو ہو کے رہے گا. بعد میں آپ لیتے رہیے واپس, اس کو کیا ہو جائے گا اس سے. آپ آج کہیے کہ نہیں جناب بھٹو کو غلط پھانسی دے دی گئی تھی, کیا وہ زندہ ہو جائیں گے دوبارہ؟ اچھا واقع صاحب, اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ ہم احتجاج کریں گے. فیصل وابڈہ کہہ رہے ہیں اگر 26 نومبر کی طرح کی کوئی حرکت ہوئی تو ریاست کا بھرپور جواب آئے گا, اس سے بھی زیادہ. ریاست تیار ہے اور اپوزیشن اس اسٹرینتھ میں ہے کہ وہ احتجاج اس طرح کا کرے؟ یقینی طور پر ریاست تو مکمل طور پر تیار ہے اور وہ کر بھی سکتی ہے. ابھی ماضی میں جو واقعات ہوئے اور جس طرح ریاست نے اور حکومت نے اور ہمارے جو دوسرے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جتنی مضبوطی کا مظاہرہ کیا, وہ اس بات پہ تو کوئی شک نہیں ہے. ابھی جو بخاری صاحب بات کر رہے تھے, آپ یہ دیکھیں کہ اگر ایک ممبر نے اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دیا ہے تو یہ کون سا جمہوری طریقہ ہے کہ دوسری پارٹی وہیں ان کو کہہ دے کہ آپ فکر نہ کریں ہم آپ کو واپس لائیں گے. پھر اس طرح کام نہیں چلتا. دیکھیے جب آپ کوئی قانون اور ضابطے بناتے ہیں کہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دینا, تو دوسری پارٹی کو وہاں کھڑے ہوئے یہ بات نہیں کہنی چاہیے کہ جناب ہم آپ کو واپس لے آئیں گے, آپ نے ہمارے حق میں جو ہے ووٹ دے دیا ہے. اس طرح تو پھر ساری پارٹیوں میں لوگ جو ہے آتے جاتے رہیں گے, ان کو یہ سپورٹ حاصل ہوگی کہ ہم اپنی پارٹی سے غداری کر رہے ہیں تو دوسری پارٹی ہمیں دوبارہ لے آئے گی. دیکھیں ان چیزوں کے جانب بھی ہمیں غور کرنا چاہیے. یہ جمہوری روایات کے خلاف ہے اس طرح کی جو باتیں ہو رہی ہیں. پھر ہم بات کرتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم اور پھر کوئی 28ویں کی بات کر رہا ہے, کوئی 26ویں کی بات کر رہا ہے. بتائیے آپ ان آئینی ترامیم میں عوام کا کیا فائدہ ہوا ہے؟ جو آئین میں ترامیم ہوتی ہیں نا وہ پبلک کے فائدے کے لیے ہوتی ہیں, ان کو پوری پاکستان کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے. بخاری صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی بخاری صاحب. دیکھیے میں صرف اتنا ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بالکل میرے بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن مجھے اعتراض اس وقت ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو خود اسی پروسیس کے نتیجے میں ایک پارٹی بنے ہوں, دوسری پارٹیوں سے اڈاریاں مار مار کے, ان کو کم از کم یہ کہنے کا حق نہیں ہونا چاہیے کہ کس نے کیا کیا ہے. لیکن اس بات سے میں 100% متفق ہوں کہ جس بندے نے ڈیفیکشن کی ہے اس کو سزا کے طور پر ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے, ڈی سیٹ ہونا چاہیے اور الیکشن لڑنے کے لیے بھی نااہل کر دینا. بہت زبردست بات کی آپ نے. اسی پوائنٹ پہ ہمیں بریک لینی ہے. بریک سے جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ملک میں جو دہشت گردی کی لہر پھیل رہی ہے اور جس طرح سے ہم اسے کاؤنٹر کر رہے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس خودکش حملے میں ملوث 4 جو دہشت گرد تھے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے. بخاری صاحب, پاکستان کی طرف سے واضح موقف اب یہ سامنے آیا ہے کہ دہشت گردوں کے کسی بھی گروپ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے.
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये इंतहाई दर्दनाक वाक़या था, लेकिन इस वाक़े के बाद जिस तरीके से हमारी लॉ एनफोर्सेस ने रिएक्ट किया है, दो बड़े वाक़े हुए। एक इस्लामाबाद का जुडिशल कॉम्प्लेक्स जिसका आप तज़किरा कर रही हैं, दूसरा वाना में हुआ जी, और वो भी बहुत खौफनाक सूरत हाल थी। APS की तरह से वो भी बड़ी गंभीर सूरत हाल बन सकती थी, कि अल्लाह का शुक्र है कि वो वहाँ अवॉइड हो गई। लेकिन यहाँ जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हुआ, मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल तो ये था कि ये खुदकुश बमबार जो है ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स तक कैसे पहुंचा, सही, क्यों किसी जगह के ऊपर कोई चेकिंग नहीं थी। दारुल खिलाफे में दाखिल होने के जितने पॉइंट्स हैं वहाँ पर इतनी बड़ी पुलिस बैठी भी होती है, लेकिन अगर वो उनको रोकने में नाकाम हुई तो ये एक इंटेलिजेंस फेलियर तो हमारा है, पहली बात। बिल्कुल सही। दूसरी बात ये है कि जो अच्छी बात है, या कह लीजिए कि थोड़ी सी खुशी की बात है, वो ये है कि इस वाक़े के बाद से जिस तरीके से उन्होंने रिएक्ट किया है और पहुँचे हैं उस यानी खुदकुश बमबार तक भी, उसके हैंडलर तक भी, उसके सहूलतकार तक भी, तो और 4 बंदों को गिरफ्तार किया है। इससे ये मैसेज तो यकीनन जाएगा वास्ट के if anybody will take law into its hand, if anybody will do any act of violence or any act of terrorism, हम उसके गिरेबान तक जरूर पहुंचेंगे। तो ये मिला जुला सा मेरा तासुर है ये कि अनफॉर्चुनेट वाकया था, इंटेलिजेंस फेलियर भी था, लेकिन हमारे लॉ एनफोर्सेस ने बहुत एफिशिएंसी के साथ इसको इस तक पहुंच के इस फितने को ख़त्म करने की कोशिश जो है उसमें बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। दूसरी बात ये कि ये फिनोमेना जो है ये सिर्फ इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स तक महदूद नहीं है। आपको पता है कि अफ़गानिस्तान की तरफ से जिस किस्म की तखरीब कारी, जिस किस्म की दहशत गर्दी में सहूलत कारी की जा रही है, वी हैव टू बी ऑन आवर गार्ड्स। हम बहुत वल्नरेबल हैं। अभी वहाँ की जो लीडरशिप है इंतहाई ढिठाई से और इंतहाई बुज़दिलाना अंदाज में धमकियां देने पर आ गई है कि अगर आप काबुल पर हमला करेंगे तो हम लाहौर पे हमला करेंगे। उनकी कैपेसिटी से कौन वाकिफ नहीं है और हमसे ज्यादा कौन जानता है उनको। ये सारे पौधे हमारे हाथों के लगाए हुए हैं ना, जो अफगान वार के हीरोज थे, जो आज इस्लामाबाद में जो हमला हुआ है उससे पहले भी अगर हम उनके सोशल मीडिया को देखें तो इस्लामाबाद कमिंग सून, ये हमने देखा कि ये बहुत वायरल हुआ। ये रिपोर्टेड मामला है, रिपोर्ट हुआ है बिल्कुल ये ट्वीट उनका जो है। तो कहने का मतलब ये है कि ये हमें इसके लिए तैयार रहना चाहिए, लेकिन हमें इसके आगे सरेंडर नहीं करना चाहिए। मेरे ख्याल से अगर हम ये तय कर लें कि इस फितने से हमने निपटना है, जिस तरह अगर आप इजाज़त दे तो मैं रिकॉल करूं जो फील्ड मार्शल ने कन्वेंशन सेंटर में जो तकरीर की थी कि ये 1500-2000 लोग ना हमसे कश्मीर ले सकते हैं, ना हमसे बलोचिस्तान ले सकते हैं, ना ये हमें हमारे घरों तक पहुंच सकते हैं। तो आई सी द कन्विक्शन देयर। मेरे ख्याल से ये कन्विक्शन पाकिस्तान के हर उस शोबे की होनी चाहिए, चाहे वो लॉ एनफोर्सेस हैं, चाहे वो ओपिनियन मेकर्स हैं, चाहे वो मीडिया है, कि हमने इस फितने को वी विल निप इट इन द बड और हमने इससे निजात हासिल करनी। तो कोई वजह नहीं है कि हम कामयाबी से अपनी सरहदों का दिफा भी ना कर सकें और हम कामयाबी से इस फितने को जो है वो इसके अंजाम को ना पहुंचा सकें। आई थिंक वी शुड हैव ए पॉजिटिव नोट कि जो एफिशिएंसी दिखाई गई है अगर ये जारी रहती है और स्कैनिंग प्रोसेस जो है वो शुरू होता है, अगर हम उनके जो स्लीपर सेल्स हैं उनको खत्म करते हैं, अगर वो लोग जो इनके सहूलतकार हैं उनकी गर्दनों तक हमारे हाथ तो यकीनन मुंह तोड़ जवाब जो है वो इनको हमने पहले भी दिया और अभी भी देंगे। वाक़ई साहब, आप किस तरह से देखते हैं मुल्क में दहशतगर्दी की ये जो नई लहर है, इसके बाद हमारी फौज का जो रिएक्शन था? फिर सर ऐसे वक्त में टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। श्रीलंकन टीम यहाँ पे आई हुई थी, लेकिन फॉर्चुनेटली हमारे सिपा सालार ने जब कांटेक्ट किया, उनको एतमाद में लिया, तो टीम ने भी ये कहा कि हम अपने मैचेस मुकम्मल करेंगे। तो ये बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है। देखिए, जो मुलज़म पकड़े गए उसके बाद ये बात तो तय हो गई कि ये सब कुछ अफगानिस्तान और भारत कर रहा है। जब अब इनकी इन्वेस्टिगेशन होगी तो मैं आपको पूरे यकीन से कहता हूं कि इनके जो पिछले राब्ते हैं वो भारत और अफगानिस्तान के हैं। ये बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। लेकिन कन्विक्शन अपनी जगह पर, हमारी कोशिशें अपनी जगह पर, लेकिन मुझे अफसोस तो तब होता है कि जब एकदम कोई वाकया बड़ा रूनमा होता है और उसके बाद हम कहते हैं जी सब कुछ हमने हाई अलर्ट कर दिया, जगह जगह पे नाके लग गए, पुलिस आ गई, रेंजर्स आ गई, मुसल्लह फौज आ गई, बिस्मिल्लाह आएँ और हमारी हिफाजत करें। लेकिन भाई बात यह है कि हमारा नुकसान तो हो गया ना। अब हम नुकसान करने के बाद जब अटेंशन देते हैं और हम अटेंटिव हो जाते हैं, मेरा ख्याल है इससे
ज़्यादा बेहतर ये है कि वो कहते हैं ना कि परहेज इलाज से बेहतर है। हमें परहेज करना, हमें प्रिवेंशन करनी, प्रिवेंशन यानी हमें, यस, हमें ये रोकना होगा कि ये वाक़यात ना हो। हमें अपनी सरहदों को, अपने शहरों को, अपनी सड़कों को, अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर आवाम को इस दहशतगर्दी को ख़त्म करना होगा। हमारी पुलिस, हमारी रेंजर्स, हमारे इंटेलिजेंस के इदारे वो इतने अटेंटिव हों कि इस तरह का वाक़या होने ही ना दें। देखिए, क्योंकि दुश्मन हमारा बड़ा शार्प है, लकीली वानों में मुज़ाकरात हो रहे थे, दूसरी तरफ हमने देखा कि ये वाक़या हुआ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से आपने पैनल की राय जानी, तमाम टॉपिक्स पे हमने डिस्कशन अपनी जारी रखी। इंशाल्लाह आपसे अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।